बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तमाम सामाईन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे रिचा वॉइस चैनल में आप सब हमारी और तमाम नई वीडियोस देखने के लिए सुनने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जिस मुद्दत में मेरे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान सुलह हुदैबिया के मुआहदे के मुताबिक थी, क्या हुआ था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त हरक़ल के पास पहुंचा। उन्होंने बयान किया, वाहिल कल्बी रज़ी अल्लाह अन्हु ने वो ख़त लाए थे और अजीम बसरा के हवाले कर दिया था और हरक़ल के पास उसी से पहुंचा था। अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि हरक़ल ने पूछा, क्या हमारे पास हुदूद सल्तनत में उस शख्स की कौम के भी कुछ लोग हैं जो नबी होने का दावेदार है? और दरबारियों ने बताया कि जी हाँ, मौजूद हैं। अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि फिर मुझे कुरैश के चंद दूसरे आदमियों के साथ बुलाया गया। हम हरक़ल के दरबार में दाखिल हुए और उसके सामने हमें बिठा दिया गया। उसने पूछा, तुम लोगों में उस शख्स से ज़्यादा करीबी कौन है जो नबी होने का दावा करता है? अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि मैंने कहा, मैं ज़्यादा करीब हूँ। अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि मैंने कहा कि मैं ज़्यादा करीब हूँ। अब दरबारियों ने मुझे बादशाह के बिल्कुल करीब बिठा दिया और मेरे दूसरे साथियों को मेरे पीछे बिठा दिया। उसके बाद तर्जुमान को बुलाया और उससे हरक़ल ने कहा कि उन्हें बताओ कि मैं उस शख्स के बारे में तुमसे कुछ सवालात करूँगा जो नबी होने का दावेदार है। अगर ये यानी अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु झूठ बोले तो तुम उसके झूठ को ज़ाहिर कर देना। अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान था कि अल्लाह की कसम, अगर मुझे उसका खौफ ना होता कि मेरे साथी कहें मेरे मुतालिक झूठ बोलना नकल ना कर दें तो मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ज़रूर झूठ बोलता। फिर हरक़ल ने अपने तर्जुमान से कहा कि इससे पूछो कि जिसने नबी होने का दावा किया है वो अपने नसब में कैसे हैं। अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बताया कि उनका नसब हम में बहुत ही इज़्ज़त वाला है। उसने पूछा, क्या उनके बाप दादा में कोई बादशाह भी हुआ है? बयान किया कि मैंने कहा नहीं। उसने पूछा, तुमने दावा नबूवत से पहले कभी उन पर झूठ की तोहमत लगाई थी? मैंने कहा नहीं। पूछा, उनकी पैरवी मुअज़्ज़िज़ लोग ज़्यादा करते हैं या कमज़ोर? मैंने कहा कि कौम के कमज़ोर लोग ज़्यादा हैं। उसने पूछा, उनके मानने वालों में ज़्यादती होती रहती है या कमी? मैंने कहा कि नहीं, बल्कि ज़्यादती होती रहती है। पूछा, कभी ऐसा भी कोई वाक़या पेश आया है कि कोई शख्स उनके दीन को कबूल करने के बाद फिर उनसे बदगुमान होकर उनसे फिर गया हो? मैंने कहा, ऐसा भी कभी नहीं हुआ। उसने पूछा, तुमने कभी उनसे जंग भी की है? मैंने कहा कि हाँ। उसने पूछा, तुम्हारी उनके साथ जंग का क्या नतीजा रहा? मैंने कहा कि हमारी जंग की मिसाल एक डोल की है कि कभी उनके हाथ में और कभी हमारे हाथ में। उसने पूछा, कभी उन्होंने तुम्हारे साथ कोई धोखा भी किया? मैंने कहा, अब तक तो नहीं किया, लेकिन आजकल भी हमारा उनसे एक मुआहदा चल रहा है। नहीं कहा जा सकता कि उसमें उनका तर्ज़ अमल क्या रहेगा। अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि अल्लाह की कसम, इस जुमले के सिवा और कोई बात में इस पूरी गुफ्तगू में अपनी तरफ से नहीं मिला सका। फिर उसने पूछा, इससे पहले भी ये दावा तुम्हारे यहाँ किसी ने किया था? मैंने कहा कि नहीं। इसके बाद हरक़ल ने अपने तर्जुमान से कहा, इससे कहो कि मैंने तुमसे नबी के नसब के बारे में पूछा तो तुमने बताया कि वो तुम लोगों में बाइज़्ज़त और ऊंचे नसब के समझे जाते हैं। अंबिया का भी यही हाल है। उनकी बौसत हमेशा कौम के हिसाब हस्ब नसब ख़ानदान में होती है। और मैंने तुमसे पूछा था कि क्या उनके बाप दादाओं में बादशाह गुजरा है तो तुमने उसका इनकार किया। मैं इससे इस फैसले पर पहुंचा कि अगर उनके बाप दादाओं में कोई बादशाह गुजरा होता तो मुमकिन था कि वो अपनी ख़ानदानी सल्तनत को इस तरह वापस लेना चाहते हों।
اور میں نے تم سے ان کی اتباع کرنے والوں کے متعلق پوچھا کہ آیا وہ قوم کمزور لوگ ہیں یا اشراف، تو تم نے بتایا کہ کمزور لوگ ان کی پیروی کرنے والوں میں زیادہ ہیں۔ یہی طبقہ ہمیشہ سے انبیاء کی اتباع کرتا رہا ہے، اور میں نے تم سے پوچھا تھا کہ کیا تم نے دعوی نبوت سے پہلے ان پر جھوٹ کا کبھی شبہ کیا تھا، تو تم نے اس کا بھی انکار کیا۔ میں نے اس سے یہ بھی سمجھا کہ جس شخص نے لوگوں کے معاملے میں کبھی جھوٹ نہ بولا ہو وہ اللہ کے معاملے میں کس طرح جھوٹ بول دے گا، اور میں نے تم سے پوچھا تھا کہ ان کے دین کو قبول کرنے کے بعد پھر ان سے بدگمان ہو کر کوئی شخص ان کے دین سے کبھی پھرا بھی ہے، تو تم نے اس کا بھی انکار کیا۔ ایمان کا یہی اثر ہوتا ہے جب وہ دل کی گہرائیوں میں اتر جائے۔ میں نے تم سے پوچھا کہ ان کے ماننے والوں کی تعداد بڑھتی رہتی ہے یا کم ہوتی ہے، تو تم نے بتایا کہ ان میں اضافہ ہی ہوتا ہے۔ ایمان کا یہی معاملہ ہے یہاں تک کہ وہ کمال کو پہنچ جائے۔ میں نے تم سے پوچھا تھا کہ تم نے کبھی ان سے جنگ بھی کی ہے، تو تم نے بتایا کہ جنگ کی ہے، اور تمہارے درمیان لڑائی کا نتیجہ ایسا رہا کہ کبھی تمہارے حق میں اور کبھی ان کے حق میں۔ انبیاء کا بھی یہی معاملہ ہے، انہیں آزمائش میں ڈالا جاتا ہے اور آخر انجام انہی کے حق میں ہوتا ہے۔ اور میں نے تم سے پوچھا تھا کہ اس نے تمہارے ساتھ کبھی خلاف عہد بھی معاملہ کیا ہے، تو تم نے اس سے بھی انکار کیا۔ انبیاء کبھی عہد کے خلاف نہیں کرتے، اور میں نے تم سے پوچھا تھا کیا تمہارے یہاں اس طرح کا دعویٰ پہلے کبھی کسی نے کیا تھا، تو تم نے کہا کہ پہلے کسی نے اس طرح کا دعویٰ نہیں کیا۔ میں اس فیصلے پر بھی پہنچا کہ اگر کسی نے تمہارے یہاں اس سے پہلے اس طرح کا دعویٰ کیا ہوتا تو یہ کہا جا سکتا تھا کہ یہ بھی اسی کی طرح نقل کر رہے ہیں۔ بیان کیا کہ پھر ہرقل نے پوچھا وہ تمہیں کن چیزوں کا حکم دیتے ہیں؟ میں نے کہا نماز، زکوٰۃ، صلہ رحمی اور پاک دامنی کا۔ آخر اس نے کہا کہ جو کچھ تم نے بتایا ہے اگر وہ صحیح ہے تو یقیناً وہ نبی ہیں۔ اس کا علم تو مجھے بھی تھا کہ ان کی نبوت کا زمانہ قریب ہے، لیکن یہ خیال نہ تھا کہ وہ تمہاری قوم میں ہوں گے۔ اگر مجھے ان تک پہنچ سکنے کا یقین ہوتا تو میں ضرور ان سے ملاقات کرتا، اور اگر میں ان کی خدمت میں ہوتا تو ان کے قدموں کو دھوتا، اور ان کی حکومت میرے ان 2 قدموں تک پہنچ کر رہے گی۔ ابو سفیان رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ پھر اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خط منگوایا اور اسے پڑھا۔ اس میں یہی لکھا ہوا تھا، اللہ رحمان رحیم کے سے شروع کرتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے عظیم روم ہرقل کی طرف سلامتی ہو، اس پر جو ہدایت کی اتباع کرے۔ اما بعد، میں تمہیں اسلام کی طرف بلاتا ہوں۔ اسلام لاؤ تو سلامتی پاؤ گے، اور اسلام لاؤ تو اللہ تمہیں دوہرا اجر دے گا، لیکن تم نے اگر منہ موڑا تو تمہاری رعایا کے کفر کا بار بھی سب تم پر ہوگا۔ اور ایک کتاب والوں، اگر ایسی بات کی طرف آ جاؤ جو ہم میں اور تم میں برابر ہے، وہ یہ کہ ہم سوائے اللہ کے کسی اور کی عبادت نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ کے فرمان اشہد ان بینا مسلمون تک جب ہرقل خط پڑھ چکا تو دربار میں بڑا شور برپا ہو گیا، اور پھر ہمیں دربار سے باہر کر دیا گیا۔ باہر آ کر میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ ابن ابی کبشہ کا معاملہ تو اب اس حد تک پہنچ چکا ہے کہ ملک بنی الاصفر ہرقل بھی ان سے ڈرنے لگا۔ اس واقعے کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غالب آ کر رہیں گے، اور آخر اللہ تعالیٰ نے اسلام کی روشنی میرے دل میں بھی ڈال ہی دی۔ زہری نے کہا کہ پھر ہرقل نے روم کے سرداروں کو بلا کر ایک خاص کمرے میں جمع کیا، پھر ان سے کہا کہ اے رومیوں، کیا تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنی فلاح اور بھلائی چاہتے ہو، اور یہ کہ تمہارا ملک تمہارے ہی ہاتھ میں رہے؟ اگر تم ایسا چاہتے ہو تو اسلام کو قبول کرو۔ راوی نے بیان کیا کہ یہ سنتے ہی وہ سب وحشی جانوروں کی طرح دروازے کی طرف بھاگے، دیکھا تو دروازہ بند تھا۔ پھر ہرقل نے سب کو اپنے پاس بلایا کہ انہیں میرے پاس لاؤ، اور ان سے کہا میں نے تو تمہیں آزمایا تھا کہ تم اپنے دین میں کتنا پختہ ہو۔ اب میں نے اس چیز کا مشاہدہ کر لیا جو مجھے پسند تھی، چنانچہ سب درباریوں نے اسے سجدہ کیا اور اس سے راضی ہو گئے۔ صحیح بخاری۔